फ्रेंड्स, दिस इज एमडी वसीम। वेलकम टू माय चैनल वसीम एकेडमी। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे उर्दू पेडागोजी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ये वीडियो बेस्ड होगा फॉर अपकमिंग डब्ल्यूबी प्राइमरी टेट 2022। ये चैप्टर नंबर 2 है। ये एक उर्दू पेडागोजी की बहुत ही ऑथेंटिक बुक है, जिसमें बहुत सारे पेडागोजिकल इश्यूज उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स के लिए वेरी हेल्पफुल वीडियो ये होगा। तो देखिए, ऊपर में टॉपिक है तदरीस जुबान के उसूल और तरीके, यानी प्रिंसिपल एंड मेथड्स ऑफ लैंग्वेज टीचिंग। तदरीसी जुबान के उसूल यानी प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज टीचिंग। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें। इससे पहले कि अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को हिट करना ना भूले, और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन करें, जहाँ पे बहुत सारे नोट्स और स्लाइड्स को प्रोवाइड किए जाते हैं डेली बेसिस पे। तो सबसे पहला जो टॉपिक्स है, इसको देख लेते हैं कि तदरीस जुबान के उसूल। हर उस्ताद अपनी शख्सियत, ज़हानत और काबिलियत के मुताबिक तालीम देता है, लेकिन कामयाब तदरीस के लिए ज़रूरी है कि हम कुछ बुनियादी तदरीसी उसूल यानी प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज को मलहूज रखें, ताकि हमारा वक्त, मेहनत ज़ाय ना हो और नताइज भी मौजूदा, मुअस्सिर और कारआमद हासिल हो। तो ये है प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज टीचिंग। तदरीस जुबान और ख़ुसूसन तदरीस उर्दू से मुतल्लिक कुछ ऐसी बुनियादी असूल मंदरजा झेल है, यानी कुछ खास इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है। इसको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट्स है, उर्दू रस्मुल ख़त में महारत और तलफ़्फ़ुज़ पर दस्तरस। यानी एक टीचर को उर्दू के जो रस्मुल ख़त है, जो स्क्रिप्ट है, रिटन स्क्रिप्ट, उस पर महारत और तलफ़्फ़ुज़ पे, प्रोनाउंसिएशंस पे दस्तरस होना चाहिए। उस्ताद का उर्दू रस्मुल ख़त में महारत रखना ख़ुसूसन इब्तिदाई जमातों में अज़हद ज़रूरी है। उर्दू को आसान मजमून समझने की वजह से उर्दू पढ़ाने वाले अक्सर उर्दू ज़ुबान के उस्ताद नहीं होते। अगर मौजूद भी हो तो शायद अदब के तालिब इल्म तो हो, मगर ज़ुबान के उस्ताद नहीं है। यानी मतलब ये है कि वो उर्दू के लिटरेचर के तो उस्ताद हैं, बट वो ज़ुबान के उस्ताद नहीं है, क्योंकि उनको मतलब कुछ जो बेसिक्स, जो उसूल है, जो प्रिंसिपल्स है, वो मतलब नहीं रहता है। गुफ्तगू में पहला मरहला लब व लहजे का दुरुस्तगी दरस्ती का है। इसके लिए सही तलफ़्फ़ुज़ सीखना जरूरी है। तलफ़्फ़ुज़ से मुराद ये है कि हर हर्फ की आवाज़ उसके सही मखरज के साथ अदा की जाए। यानी जो 37 जो लेटर्स है, 37 लेटर्स, उर्दू के जो 37 लेटर्स हैं, इसको सही तरीका से अदा करने का इल्म होना चाहिए। हर लफ्ज़ ना सिर्फ दुरुस्त तरीके से बोला जाए, बल्कि लफ्ज़ के दरमियान मुनासिब ठहराव, फासले और वक्फ़ों का भी लिहाज रखा जाए। तो ये मतलब हुआ एक उर्दू के उस्ताद का मतलब रस्मुल ख़त पे और तलफ़्फ़ुज़ पे दस्तरस पूरी पकड़ होनी चाहिए। नंबर 2, मुहर्रिकात का सही इस्तेमाल। मुहर्रिकात का सही इस्तेमाल किया जाए। जुबान को दिलचस्प और काबिल तफ़हीम बनाने के लिए बोलने के साथ साथ मुअल्लिम को मुहर्रिकात यानी स्टिमुलस वेरिएशंस का भी इस्तेमाल करना चाहिए। यानी चेहरे के हाव भाव, उतार चढ़ाव। इसके अलावा मतलब कि एक्सप्रेशंस, फेशियल जो एक्सप्रेशंस होता है, जो जेस्चर्स होता है, इशारे होते हैं, उन सब का भी बोलने के साथ साथ मुअल्लिम को इस्तेमाल करना चाहिए। अदायगी ठहर ठहर कर मुनासिब लहजे के साथ की जाए। तलफ़्फ़ुज़ की दुरुस्त के लिए उस्ताद को अपने नमूना पेश करना चाहिए। ना सिर्फ यह कि खुद सही तलफ़्फ़ुज़ अदा करे, बल्कि इस मकसद के लिए सही जुबान बोलने वालों को सुने, इनके साथ गुफ्तगू करे, मियारी लुग़त इस्तेमाल करे, मौका की मुनासबत से सही तलफ़्फ़ुज़ और अदायगी के साथ अल्फाज बोले, छोटी जमातों में बोल चाल के लिए अपना नमूना पेश करे, लहजे का जो फुक़दान आज शायद कभी ना था। इस तरह बच्चों के जुबान सीखने के दरपेश मसाइल का हल भी निकाला जा सकता है। ये सब था कुछ प्रोसेस, मतलब कि अपने सही तरीका से तो मुहर्रिकात, स्टिमुलस वेरिएशंस को सॉल्व करने का और उसके दस्तरस हासिल करने का। तीसरा जो तरीका है, प्रिंसिपल है जुबान का,
کہ جدید تدریسی طریقے سے واقفیت اور ان پر عمل۔ جدید تدریسی طریقوں سے واقفیت استاد کی پیشہ ورانہ اخلاق کا حصہ ہے۔ اوکے، یعنی جدید جو ٹیچنگس میتھڈس ہے اس کو بھی استاد کو چاہیے کہ وہ سب استعمال کرے، کیونکہ ایک پروفیشن ہے اور اس پروفیشنز کو بہتر بنانے کے لیے استاد کو جتنا حد تک چاہیے تدریسی لوازمات اور جدید تدریس طریقہ بھی استعمال کرے۔ اس عمل کو زبان آموزی کہتے ہیں۔ ثانوی زبانوں کی تدریس کے بہت سے طریقے رائج ہیں۔ ان طریقوں کے نقائص دور کر کے انہیں بہتر بنانے کی کوشش کی جائے۔ اس طرح کئی نئی طریقے بھی وجود میں آتے ہیں۔ ہر زبان کا اپنا ایک الگ مزاج ہوتا ہے اور ہر زبان کے اپنے تدریسی مسائل ہوتے ہیں۔ تدریسی مسائل کو سمجھتے ہوئے عملی طریقوں کو برتنا استاد کی حاضر دماغی ہی نہیں بلکہ ہنر بھی ہے۔ اوکے، ہمارے اساتذہ کو زبان کی آموزش کی فنکشنل انداز کو بھی اختیار کرنا ہوگا۔ اوکے، فنکشنل انداز پریکٹیکل، جس طرح وہ مطلب کہ بچوں کے سامنے جس طرح اچھی طریقے سے پڑھائے اس کو ڈیلی لائف میں بھی اس کو ایسے ہی اپنے زبان کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا ہوگا۔ اگلا ہے 4 نمبر، سمعی و بصری آلات کا استعمال، یعنی آڈیو ویژول ایڈز کا بھی استاد کو چاہیے استعمال کرے۔ لنگوا فون، جس میں زبان کے صحیح تلفظ، صحیح الفاظ کے صحیح تلفظ کو ادا کرنا سکھایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سمعی بصری یعنی آڈیو ویژول ایڈز کا بھی انتظامات کرنا چاہیے زبان کی کلاس میں۔ سمعی بصری آلات یعنی ریڈیو، ٹیپ ریکارڈر، ایسی صوتی آلات جو تدریسی اعانت طور پر استعمال ہوتے ہیں، سننا سکھانے میں بہترین اعانت ہے۔ مختلف مضامین کے لیے رہنمائی اساتذہ بھی شائع ہوتے ہیں۔ اردو کے سلسلے میں ان کا مطالعہ استاد کے لیے ضروری ہے۔ ان میں سمعی و بصری معاونات کے کئی طریقے بتائے جاتے ہیں۔ یعنی جتنے بھی جو میٹیریلز ہے، جو ٹی ایل ایمس ہے، آڈیو ویژول جو ایڈس ہیں، ان سب کو استعمال کرنا چاہیے زبان کو سیکھنے میں۔ اس کے علاوہ کثیر لسانیات کو قبول کرنا، یعنی کوئی ایک بچہ ہے ایک سے زیادہ زبان بولتا ہے تو بات کو سمجھنے کے لیے ایک سے زیادہ زبان بھی استعمال کرنا چاہیے استاد کو۔ ہماری جماعتوں میں مختلف زبانوں کے بولنے والے طلباء حصول تعلیم کے لیے آتے ہیں۔ یا مختلف زبانیں ہدف زبان کا اثاثہ کام آتی ہے، یعنی ملٹی لنگوئل بہت سارے لینگویج کے بولنے والے طلباء آتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے ایک ریسورس ہے، ایک ذرائع ہے، ایک اثاثہ ہے۔ تو انہی زبان کی آموزش میں رکاوٹ سمجھنے کے بجائے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ ملٹی لنگوئل جو ہے یہ رکاوٹ ہے، بلکہ یہ آپ کے لیے ایک ریسورس ہے، آپ کے لیے ایک بہترین اپرچونٹی ہے۔ تو سمجھنے کے بجائے ایک وسیلہ کے طور پر استعمال کرنا چاہیے۔ اردو تو ایک ایسی زبان ہے جس میں مختلف زبانوں کی الفاظ بھی شامل ہے، یعنی ایک ایسا زبان ہے جس میں بہت سارے دوسری زبانوں کے الفاظ بھی شامل ہے۔ اسی لیے استاد کو ان سب کو ریسورس سمجھ کر کے ان سب کو استعمال کرنا چاہیے اور اردو کی صحیح تعلیم دینا چاہیے، جنہوں نے ان کے حسن میں اضافہ کا بھی کام کیا ہے، یعنی اردو کو نمبر 6، انفرادیت کو فروغ، یعنی اس سے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ بھی ہوتی ہے۔ ہر بچہ اپنے آپ میں انوکھا ہوتا ہے۔ معلم جماعت کے تمام طلباء کو یکسانیت سے مخاطب نہیں کر سکتا۔ بے شک تدریس میں انفرادی فرق کو ملحوظ رکھنا ضروری ہے۔ ہماری توجہ طفل مرکوز تعلیم پر ہونی چاہیے، جس میں معلم ایک فیسیلیٹیٹر کے طور پہ کام کرتا ہے۔ یعنی تعلیم جو طفل مرکوز یعنی بچوں کے ذہن کے نقوش کے مطابق ہونی چاہیے، اور اس میں استاد جسٹ ایک فیسیلیٹیٹر کے طور پہ کام کرتا ہے۔ اگلا ہے مشق کا اصول، یعنی پریکٹس۔ زبان کی آموزش میں تقلید یعنی فالو، اس کی مشق کی بہت اہمیت ہے۔ زبان سے متعلق کسی بھی نقطہ کے حصول کے لیے بچہ جتنی زیادہ بار اسے دہرائے گا، یعنی پریکٹس کرے گا، ڈرل کرے گا، زبان پر دسترس اتنی ہی پختگی ہوگی، اتنی اس کی زبان پہ پختگی ہوگی۔ لسانی پختگی کے لیے مشق لازمی ہے۔ زبان کی پریکٹس کے لیے زبان کی پختگی کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس میں پریکٹس کرنا ایک دم ضروری ہے۔ اگلا ہے سرگرمی کا حصول۔ ہم یہ بات بہتر طور پر جانتے ہیں کہ بچہ سننے کے مقابلے کر کے، یعنی لرننگ بائی ڈوئنگ، زیادہ جلدی اور دیر پا سیکھتے ہیں۔ یعنی سننے کے بجائے، لیکچر دینے کے بجائے بچے کو اس کو کر کے دکھا دینے سے وہ انفارمیشنز اس کے ذہن میں بہت دنوں تک رہتا ہے اور یاد بھی رکھتا ہے۔ زبان کی کلاس میں یہ کمزوری ہے کہ اس میں سرگرمیوں کا استعمال کم ہوتا ہے۔ یہ آج کا مطلب کہ کمزوری ہے کہ زبان کی کلاس میں
लर्निंग बाय डूइंग बहुत कम इस्तेमाल होता है और सुनने व नसाबी किताब पर ज़्यादा जोर दिया जाता है। यानी जो सिलेबस का जो बुक उस पे ज़्यादा जोर दिया जाता है, लेकिन डूइंग पे कम असर किया जाता है। ज़ुबान की आमोज़श की पुख्तगी के लिए सरगर्मियाँ भी लाज़मी है, यानी एक्टिविटीज़ भी लाज़मी है ज़ुबान की पुख्तगी के लिए। नंबर 9, तदरीस के उसूल की पाबंदी। तदरीसी उसूलों में जैसे मिसालों से उसूल की जानिब, यानी जो कुछ उसूल हैं, बच्चों को पढ़ाने के जो उसूल हैं, यानी आसान से मुश्किल, छोटा से बड़ा, जानना से ना जानना से जानना, ये सब कुछ उसूल हैं। तो इस पे भी इसके यानी इसको फॉलो करते हुए बच्चों की ज़ुबान की तालीम देनी चाहिए। यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, तदरीसी उसूलों में जैसे मिसालों से उसूल की जानिब, सहल से मुश्किल की जानिब, ठोस से मुजर्रिद यानी कॉन्क्रीट टू एब्स्ट्रैक्ट की जानिब वगैरह असूल की पाबंदी ज़ुबान की क्लास में बहुत ज़रूरी है। ओके, यानी ये तदरीसी असूल इस्तेमाल करना होगा जिससे ज़ुबान की तरक्की हो सके, ज़ुबान की सही तालीम दिया जा सके। 10 नंबर है गलतियाँ आमोज़ का हिस्सा, यानी गलती भी बच्चे ज़ुबान सीखेंगे, उसमें गलतियाँ करेंगे, ये भी एक लर्निंग का एक हिस्सा है। मुअल्लिम अक्सर बच्चों की तरफ से होने वाले गलतियों को काबिल कबूल नहीं मानते और अक्सर इनके तय इजहार नाराज़गी करते देखे जा सकते हैं। जदीद नफ्सियाती उसूल के मुताबिक आमोजस गलतियाँ होना एक आम बात है। ओके, यानी जदीद स्टडी से पता चला है बच्चे जब सीखते हैं तो गलतियाँ करते हैं और ये एक आम बात है। इनमें मुअल्लिम को हैरानी और नाराज़गी नहीं होनी चाहिए। बच्चे गलतियाँ करके ही सीखते हैं। मुअल्लिम को बच्चे की गलतियों को तजर्बा करके उनके फ़िक्र को समझने की कोशिश करनी चाहिए। ओके, तो ये था 10 ऐसी प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज, उर्दू लैंग्वेज टीचिंग। ओके, प्लीज़ आप लोग इसको अच्छी तरीके से एक मतलब रिवाइंड करके देख लें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हैं और मेरे कोर्स को आप लोग बहुत ही कम कीमत पे खरीद सकते हैं, जहाँ पे अपने बहुत ही कम वक़्त में आप अपने प्रिपरेशंस को बूस्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक्स।